अस्सलाम वालेकुम, शाम बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसते हुए खूबसूरत पाकिस्तान और वो तमाम मेरे दोस्त, वो तमाम मेरे मित्र, वो तमाम मेरे बहन भाई जो दीगर ममालिक में जिनमें इंडिया से भी लोग शामिल हैं और ख़ुसूसन इंडिया पंजाब से कुछ लोग मुझे देखते हैं, उन सब का बहुत शुक्रिया और उन सब को भी अस्सलाम वालेकुम, उन सबको भी गुड इवनिंग। ठीक है, अच्छा जी, आज ही जो है ना, आज मैंने कोई और तो वाक़या सर्च किया नहीं। अब मैंने सोचा कि आपसे बात की जाए। उस दिन मैंने एक वाक़या किया था दरवेशों के रूप बदलने का। तो उस रोज़ मैंने एक बात उसमें कही थी कि इससे मिलता जुलता वाक़या जो है ना, ख़ुद मेरे अपने घर में हो चुका मेरी वालदा के साथ। तो वो मैं किसी आने वाली वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगी। तो आज वो दिन आ गया कि आज हम वो वाक़या भी याद कर लेंगे और उस बहाने मैं अपनी माँ को भी याद कर लूँगी। ठीक है, दिल ही दिल में तो करते रहते हैं, लेकिन चलें आज उनका ज़िक्र सरे महफिल से ही। मेरे वालिद साहब की 2 शादियाँ थी और हम माशाल्लाह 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 2 माओं में से काफ़ी सारी औलाद थे। तो जो मेरी बड़ी वालदा में से 2 भाई थे ना, वो हमारे साथ, यानी मेरी वालदा के और हम सब के साथ वो रहते थे। मेरी जो बड़ी वालदा थी वो हमारे आबाई गाँव, हमारे आबाई इलाके में रिहाइश पजीर थी। हम लोग कराची में रहते थे। ये 2 भाई जुड़वां थे, लेकिन दोनों में मिजाज का बहुत फ़र्क था। एक ज़रा थोड़े से सिंपल सादा, बहुत ही तबीयत के बहुत ज़्यादा सादा थे, और दूसरा जो भाई थे वो थोड़े शरारती थे। तो जो सिंपल और सादा वाले मेरे भाई थे ना, उनकी मेरी वालदा से एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग होती थी, अच्छी दोस्ती थी। और दूसरे भाई चौंका शरारतें ज़्यादा करते थे, तो उनसे थोड़ी सी माँ बेटे की खटपट जैसे हो जाती है, माँ बच्चों में भी तो हो जाती थी। तो वहाँ एक फैमिली रहती थी, बंगाली फैमिली। तो उस बंगाली फैमिली का ये मसला था कि जब भी उनके यहाँ औलाद की आमद होने वाली होती तो 6-7वें मंथ में जो है ना, उनकी औलाद का पेट में ही इंतकाल हो जाता। और वो आपको पता है, पुराना दौर था, हमारा बहुत बचपन था, तो जब इतना ज़्यादा डॉक्टर्स के पास लोग कम टूने और तावीज़ वगैरह की तरफ लोग ज़्यादा भागते थे, अब भी बहुत भागते हैं। तो मेरे भाई ने शरारत की और शरारतन उन्होंने उनके उस औरत के हस्बैंड से कहा, उसने कहीं मेरे भाई से जिक्र किया बाहर के ये मामला है कि ना, मेरी जो वालदा है ना, वो तावीज़ देती हैं, मगर देती किसी किसी को है, और वो जिसको तावीज़ देती है ना, उसका काम हो जाता है। तो वो इनकार करेंगी, मगर तुम इसरार करना, और तुमने उस वक्त तक नहीं उठना जब तक कि वो तुम्हें तावीज़ देना दें। अब दूसरी तरफ मामला ये था कि मेरी वालदा जो है, उनको पढ़ना लिखना नहीं आता था, वो पढ़ी लिखी थी ही नहीं, उन्होंने वो कभी स्कूल ही नहीं गई थी। सो वो बंगाली जोड़ा हमारे घर में आ गया, और वो बंगाली में ना, बहन, बड़ी बहन को कहते हैं बूबू। अब वो कहते कि बूबू बूबू वो करें कि बूबू हमें जो है ना आप तावीज़ दें। हमारे ये मसला है कि अल्लाह ताला हमें, हमारी औलाद जो है वो दुनिया में आने से पहले मर जाती है। अब मेरी वालदा चौंका, ना किसी को तावीज़ देती थी और ना कुछ उन्हें जो है ना ऐसा आता था। अब वो क्या करती हैं, अब वो उन्हें बार बार समझा रही थी कि मैं तावीज़ नहीं देती हूँ, मगर वो इसरार कर रहे थे, उनका दामन पकड़ के बैठ गए थे, क्योंकि बाहर से उनको यही समझाया गया था कि वो किसी किसी को देती हैं, और वो जिसको देती हैं उसका तो काम हो जाता है, और तुमने उनका दामन नहीं छोड़ना। सो वो मियाँ बीवी दोनों इसरार करते रहे मेरी वालदा से। अब ज़ाहिर है, अब हमसे कोई चीज़ मांगने आए और वो ये समझे कि इसके पास है, जबकि मेरे पास ना हो, फिर वो अड़ा रहे अपने इसरार पे, तो बंदा रूहानसा हो जाता है ना, रोने वाला हो जाता है कि यार
میں کیا کروں، یہ چیز میرے پاس ہے بھی نہیں، اور یہ اصرار پہ اصرار کر رہا ہے۔ سو یہی کیفیت میری والدہ کی اس وقت تھی کہ وہ چونکا لکھنا جانتی ہی نہیں تھی، اور کیا لکھتی وہ تو کوئی اس طرح کا ان کا نہیں تھا پیری فقیری کا سلسلہ۔ سو وہ جس جگہ پہ کھڑی تھی نا، دیوار کے ساتھ وہ کھڑی تھی، تو اسی دیوار کے ساتھ وہ لگ کے نیچے زمین کے اوپر بیٹھ گئیں، اور جب وہ زمین پہ بیٹھی تو انہوں نے اپنا جو دوپٹہ اوڑھا ہوا تھا اس طرح کر کے اس کی جھولی انہوں نے اٹھائی اور وہ رونے لگیں، اور اپنے رب سے انہوں نے کیا دعا مانگی۔ اب دیکھیں صحیح الفاظ میں تو نہیں بتا سکتی کہ انہوں نے اس وقت کیا دعا مانگی ہوگی، لیکن ظاہر ہے میں یہی سمجھتی ہوں کہ انہوں نے رب کے سامنے اپنی عاجزی پیش کی ہوگی، اور اپنے رب سے کہا ہوگا کہ میرے مالک، میں ایک ناکارہ، ایک بیکار بندہ جس کے اختیار میں پلک جھپکنا بھی نہیں ہے، اگر تو نہ چاہے میں کچھ نہیں کر سکتا، لیکن تو سن اور ان کو صاحب اولاد کر دے۔ انہوں نے ان کے لیے دعا مانگی، اور وہ کوئی ایسا قبولیت کا لمحہ تھا، کوئی ان کی عاجزی، کوئی ان کو جو ایک کٹہرے میں لا کھڑا کیا گیا تھا، وہ رب کو وہ چیز ایسی بھائی کہ انہوں نے کہا اس جوڑے سے کہ جاؤ، میں نے تمہارے لیے نا دعا کر دی ہے، اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کر لے گا، اور تم جو ہے نا انشاءاللہ آئندہ تم صاحب اولاد ہو جاؤ گے۔ اب انہوں نے ان کو اپنی طرف سے ٹالا۔ دعا تو ہم مانگتے ہیں نا، لیکن ہمیں تو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ قبولیت کے اس پہ پہنچے گی یا نہیں پہنچے گی۔ خیر وقت گزرا، اور وہ دونوں میاں بیوی جو تھے نا، وہ واقعی اس بار اب کی بار جو وہ اولاد ٹھہری تو وہ اولاد ثابت سالم صحیح دنیا میں آ گئی، اور وہ اس چیز کو انہوں نے، اس چیز کا سہرا انہوں نے میری والدہ کے سر باندھا، یہ ان کی دعا کی وجہ سے ہوا ہے۔ اور میں بھی یہی کہوں گی کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کا دریا جو تھا نا رحمت کا، وہ جوش میں تھا، وہ کوئی ایسا پل تھا جب ان کی عاجزی قبول ہو گئی، ان کا رونا قبول ہو گیا، ان کی دعا قبول ہو گئی۔ اور اس کے بعد ہم نے کئی سالوں تک، کیونکہ بنگالی فیملیز جو ہے نا، اگر آپ لوگ ان کے بارے میں کچھ جانتے ہیں تو یہ بھی جانتے ہوں گے کہ بنگالی فیملیز کے بچے بہت زیادہ ہوتے ہیں، 7 8 9 9، پہلے تو خیر ہماری ماؤں کے بھی اتنے ہی ہوتے تھے۔ تو آئے سال جو ہے نا وہ مٹھائیاں ہم نے بھی کھائیں بچپن میں، کہ جتنی بار جو ہے ان کے ہاں کوئی بیبی آتا تو وہ مٹھائی لے کے آتے، اور وہ میری والدہ کو بوبو بولتے تھے، یعنی بہن بولتے تھے، تو وہ یہی سمجھتے تھے کہ یہ سب بہن کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسا کوئی عاجزی کا پل ہمارے حصے میں بھی رکھ دے جب ہماری جائز جو ہیں دعائیں قبول ہوں، اور تمام دیکھنے والوں سے میں یہی التجا کروں گی، بالخصوص آج چونکہ والدہ کا ذکر ہو رہا تھا، میری والدہ کے لیے خصوصی دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں ان کے درجات بلند فرمائے، ان کی انسان ہونے کی حیثیت سے جو خطائیں انسان کر بیٹھتا ہے وہ درگزر کرے، اور انہیں ان 70,000 لوگوں میں شامل فرمائے جن کو بلا حساب و کتاب میرے رب کریم نے جنت میں داخل فرمانا، اور اللہ ان پہ ایسے رحم فرما جیسے بچپن میں انہوں نے ہم پہ رحم فرمایا۔ آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ آج کل جو ہے مجھے کچھ محبتوں سے نواز رہے ہیں، آپ شامل ہو رہے ہیں، آپ سبسکرائب کر رہے ہیں میرے چینل کو، آپ دیکھ رہے ہیں ہماری ویڈیوز، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلیں آسانیوں میں تبدیل کر دے، اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کی زندگیوں کو آسان کر دے، اور مجھے ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور اسی طرح میرے ساتھ جڑتے رہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں، ویڈیوز دیکھ کے کمنٹس ضرور کیجیے گا۔ آپ کا شکریہ۔ اللہ نگہبان۔